बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। सबसे पहले तो मैं समझता हूँ कि 2026 को जो हेडिंग दी थी फरवरी में, मोस्ट प्रोबेबली ये टाइम था जब कहा था कि फौजें इस टाइम पे हाई टाइम होगा, घुस के मारेंगी, तो फौजें घुसेंगी। और ये भी बताया था जो आपने जैसे जिक्र किया कि, बल्कि मैं चाहूंगा कि नाजरीन अपने बाकी व्यूवर्स के लिए नीचे कमेंट करें जिन्होंने अभी जस्ट अभी जनवरी की तो बात होगी, ये सारे ताज़े प्रोग्राम हैं, और नीचे कमेंट करें कि किस किस को याद है कि पाकिस्तान अफगानिस्तान में घुसेगा भी, मारेगा भी, और ओवरऑल भी फौजें घुसेंगी। और जिस तरह से रशिया बड़ी तेजी से यूक्रेन के अंदर घुसता चला जा रहा है, और सर जहां तक चौकियां ईरान छोड़ के अटैक, भागे, चौकियां छोड़ के भागे तालिबान। और दूसरी बात ये है कि ईरान वाला अटैक भी आपको बताया कि बहुत ज़्यादा हाई चांसेस है, बल्कि इस टाइम पे ये जो मोदी जपियां डाल के गया, ये उससे वाज़े नज़र आ रहा है कि मोस्ट प्रोबेबली पाकिस्तान पे वो भी अटैक इस टाइम पे कर सकता है कि हम उधर से अफगानिस्तान के साथ दू बदू, उधर से इंडिया हमें उधर से भी एंगेज करेगा। और ये पाकिस्तान के लिए दो चार चीज़ें अब नोट कर लें, बड़ी सीरियस मूवमेंट शुरू हो चुका है, और इसको कॉपी पे लिख लें या इस वीडियो को शेयर कर लें, सेव कर लें, और इसको डाउनलोड करके रख लें कि नेट के बगैर भी आप लोगों के ये काम आएगी। तो ये जो अभी आपने देखा कि गुज़श्ता 2 माह के अंदर जितने भी हमले हुए पाक फौज पे, जितने भी इंस्टीट्यूशंस पे, हमारे जो सिविल सर्विस के कमिश्नर्स, एसी और डिफरेंट फौज पुलिस के जो सरकारी मुलाजमीन है, सब के सब डिफेंस फोर्सेस के हों, तो ये कभी भी नहीं हुआ तारीख में। अब इसके तनाजुर में अगर ये बात यहाँ तक आ गई है तो फिर आगे की भी सुन लें, लेकिन इसको अब अच्छे से इसको स्टेप वाइज जेन में बिठा लें। सबसे पहले पाकिस्तान इस खित्ते के लिए अप्रैल तक बहुत ज़्यादा क्रिटिकल सूरत हाल रहने वाली है, इतनी क्रिटिकल कि बात आपकी सोचों से भी आगे जा सकती है, जिसको मैं यहाँ यूं खुल के कर नहीं सकता। पाकिस्तान के लिए, अफगानिस्तान के लिए। अच्छा, उसके बाद जो चांसेस हैं इंडिया के भी भरपूर आने के चांसेस मौजूद हैं, क्योंकि हम तो अफगानिस्तान से भी ज़्यादा इंडिया को एक्सपेक्ट कर रहे हैं, लेकिन वो एक ही हुए हुए हैं, तो बहरहाल ये नहीं है कि उधर नहीं होगा, उधर भी कुछ ना कुछ होने को है। उसके बाद जो ईरान वाला मामला, वो भी कोई उसमें दबने वाला नहीं है, और वो होके ही रहना है। और आपको बताया था कि 12 मार्च तक तो कोई मुज़ाकरात नहीं, 12 मार्च के बाद जुपिटर जब अपनी रेट्रोग्रेशन ख़त्म करेगा तब पॉसिबिलिटी है कि कोई मुज़ाकरात कामयाब हो सके। लोगों को माह मुबारक में ताक रातों को गूगल पे सर्च कर लें, दुआए जोशन कबीर, दुआए जोशन कबीर, ये 2 घंटे की दुआ है, इसका एहतमाम करें और नसीब बदलें अपने। और ताक रातें सऊदीया के साथ करें। पाकिस्तान की जो आपकी ताक रातें हैं, चांद है वो अल्लाह कोई आपके लिए ताक रातें हैं सऊदीया की अलहदा, आपकी अलहदा नहीं करने वाला कि फरिश्तों को 2-2 दिन ड्यूटियां लगाएं कि आज जी कि लैलतुल कदर अमेरिका होनी है, आज उधर होनी है। मरकज इस्लाम का जहाँ है वहीं से ये है, तो आपको इसी को फॉलो करना है। ये उनके लिए जो तकवा के ज्यादा करीब है और जो मिस नहीं करना चाहते, तो उनको चाहिए कि पाकिस्तान और दोनों दिन को ही वो करें, दोनों दिन को यूज करें। 19, 21, 23 हाईएस्ट इसकी जो चांसेस हैं वो मौजूद हैं। उसके बाद जो खुराक इकट्ठी कर लो की बात थी, वो दोबारा एक तंबीह के तौर पे, एक याद दहानी के तौर पे, अपनी जो भी ऐसे पेंडिंग काम है उनको पूरा करें। कोई चीज़ें आपकी दरमियान में उनको वाइंड अप करें। कोशिश करें कि बड़ा डे टू डे तरीके पे ज़िंदगी को लें, डे टू डे टास्क कंप्लीट करें। बड़े मंसूबे, एक्सपेंशन के मंसूबे, बिजनेस एक्सपेंशन के मंसूबे होल्ड कर लें। कोई नया पंगा, कोई नया बयाना, कोई नई कहानी, उसको होल्ड कर लें पाकिस्तान में। उसके बाद जो खुराक है उसका बड़ी बात समझाया हुआ है कि किस तरीके से करना है। फूड बैग्स में सेव करें, एयर टाइट करें, सीलर मिल जाते हैं, फूड ग्रेड बैग्स लें, और अपने अपने हिसाब से अपने हर शख्स अपनी इस्तेताअत से डबल करे जितना कर सकता है।
बाकी लोग कहते होते हैं जी हमारे पास खाने के पैसे नहीं है, ये उन लोगों के लिए होता है जो लोग लाइन में नहीं लग सकते। ये उस वक्त भी जब लंगर चल रहे होते हैं या कैंप लगे होते हैं, ये बेचारे भूखे रह जाते हैं मुरव्वत में, ये लोग कभी भी लाइन में जाके खाने नहीं ले पाएंगे, ये उनके लिए। तो जो इस बात से बिल्कुल आ रही हैं, मतलब जिनकी कहते हैं जी इस्तिताअत नहीं है, ये नहीं होता तो वहाँ सिस्टम फूड के होंगे भी सही, ये वो उनको मुयस्सर भी रहेंगे, तो वो उसमें लग के खा लेंगे, कोई ऐसी बात नहीं है। ये तो हर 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 जैसे कहते हैं ना, अल्लाह ताला का हर इंसान के लिए एक डिफरेंट वो है, उसकी कैपेसिटी के हिसाब से उस पर बोझ है। जैसे सूरत बकरा की आखिरी आयत में कि अल्लाह वुसअत से ज्यादा बोझ नहीं डालता, तो ये जरूरी है। दूसरा, अपनी जो दोबारा से ग्रुपिंग है, जो सोशल, अपनी माह रमज़ान बहुत अच्छा टाइम है आप लोगों के लिए, लिस्ट बनाएं, अपने मोहल्ले को जोड़ें, अफ्तारियों के एहतमाम करें, नौजवान दोबारा से आपस में एक अच्छा, जैसे कहते हैं, बॉन्डिंग क्रिएट करें, बैकअप्स बनाएं, चीज़ों को थोड़ा सा बैकअप्स बना के चलने की तरफ जाएं, और उसके साथ साथ जो गोल्ड में चलेंगे, ठीक है, इस बात से ना डरें कि अब गोल्ड और किधर जाएगा, गोल्ड ऊपर जाए या नीचे जाए, एटलीस्ट वो वर्थ रखता है, तो वो नीचे जाए या ऊपर जाए डजेंट मैटर, गोल्ड ही ऑप्शन है। उसके बाद अगली ऑप्शन ये होती है कि आप जो लोग दही इलाकों में जानवरों को ज्यादा खरीद उसमें कर लें, बकरियों में, दुम्बों में बढ़ती हुई उसमें, जैसे कहते हैं ना कि ये एक ग्रोइंग इन्वेस्टमेंट है, बैंक में पड़ा पैसा नीचे जा रहा है, दुम्बा बच्चा देगा ही देगा, बकरी बच्चा देगी, कुछ ना भी ज्यादा मोटी हो, बच्चा तो देगी। तो जैसे ही बच्चा आएगा तो कुछ तो उसके साथ उसका, जैसे कहते हैं ना कि मुनाफा आ गया। दूसरी बात ये, और इसमें इतना ना घबराएं, आगे आपको जब हालात जब बहुत ज्यादा ट्रिगर हुए तो आप लोगों को समझ नहीं आनी, अभी इस चक्कर में ना पड़े। मेरी छत है, लोगों ने छतों पे पूरे बिजनेस क्रिएट कर ली है, आजकल तो सोशल मीडिया पे बड़ी वीडियोस होती हैं। उसके बाद सादगी अपनाएं और कोशिश करें कि जो शादियां करनी है, जो सारी है, वो इसी साल आप भी भुगता लें। अगले साल मुझे 2027 के जून के बाद शादियां भी कम नजर आ रही हैं, बच्चे भी कम नजर आ रहे हैं। बच्चा हो गया जो पहला तो हो गया, छोटा भाई मुश्किल होगा, इसके भरपूर चांसेस होंगे। दोबारा मवासलाती निज़ाम और चीज़ें 2027 के जून में बड़ी हिट होने जा रही हैं, तो बेहतर है कि अभी से ही प्रॉपरली अपनी तैयारियां कर लें। ये अप्रैल तक आप सहार गए तो जून पे फिर वही मैं कह रहा था कि कोई ऐसा माहौल बन रहा है, या तो कोई बहुत बड़ा हमला है या कोई वबा है जिसके तहत आप लोग दोबारा से घरों में कैद हैं, या क्या मामला है। तो ये जो अभी जोर पकड़ रही है जो अफगान बॉर्डर पे, ये ऐसे नहीं पकड़ रही, ये इंडिया भी आप पे करेगा, ये चीजें और बढ़ जाएंगी। और ये ईरान और ये पूरा खिता, ये वही है जो लोग सुनते नहीं है कि जी आप तो जंगे ही कराई जा रहे होते हैं, तो ये ना हो ना, मतलब हम क्या करा रहे होते हैं ये ना हो, मतलब ये अभी क्यों हो रही है, ये फरवरी में कहा था ना हो, अटैक ना हो, फौज ना घुसती, दूर से बैठ के मारती रहती, ना जाके सर झंडा इनको उसके मुल्क में इनको उसकी और चौकी पे कब्जा करके झंडा ना लहराती। मतलब ये होना चाहिए था ना, दूर दूर से जैसे हवाई फायरिंग चल रही थी वैसी चलती रहती। मैंने कहा था ट्रूप्स ऑन ग्राउंड, पाँव रखेंगे, यूं ही कहा था, पाँव रखेंगे फौजें। अब उसमें यह है कि ये सिर्फ यहाँ तक महदूद नहीं रहेगा, ये अपने आप में बहुत ज्यादा बढ़ेगा। क्यों? क्योंकि अंगारक योग को मैंने समझाया था अभी 23 फरवरी को कि 23 आ गई, एम्पलीफाई करेगा अंगारक योग को, राहु एम्पलीफाई करेगा, तो वो इतना एम्पलीफाई होगा। अभी तो ये अभी करीब जाने दें, अभी तो वो 16 डिग्री पे था, और ये अभी जस्ट अभी मेरा ख्याल है ये अभी 2 डिग्री होगा, तो 2 डिग्री नहीं, उस दिन भी हमला करा दिया था बहुत बड़ा, 23 को ही। और अब तो खैर इस टाइम तो दू बदू प्रॉपर वॉर है इस वक्त, तो जहाज फिजाओं में है और टैंक हैं और जो गोलाबारी और कब्जे हैं, आज तो ग्रेड ऊपर चला गया, तो जैसे इसने और करीब जाना ग्रेड और ऊपर चला जाना। सर आप समझते हैं कि इनका बुरा वक्त आ गया तालिबान का, रजीम का?
دیکھیں برا اچھا وقت اس طریقے سے نہیں ہوتا. ہمارے لیے کون سا اچھا وقت آ گیا؟ ہمارے فوجی شہید ہو رہے ہیں، ہماری پاک فوج کے جوان ایک بھی جائے تو کیوں جائے بھی؟ ماں نے بھرتی کروایا اس لیے تھوڑی کہ وہ اس کے لیے جانے دیتے پھریں. وہ تو ایک سمجھ لیں کہ ایک ڈیوٹی ہوتی ہے کہ آپ شور کرتے ہیں اپنی، وہ جیسے کہتے ہیں حفاظت کی. جیسے آپ کوئی بچہ چوکیدار اور بینک کے بعد اس کو جو ہے گولیاں مار جائے، تو اب وہ بچہ تو ایک عام سی لیول کی اس کو تھا سیف کرنے کے لیے. تو میں نہیں سمجھتا کہ یہ اچھا برا وقت ان کے لیے، ہمارے لیے نہیں، ہم سب کے لیے برا وقت ہے. ہمارے اعمال کی سزا کہہ لیں یا جو بھی کہہ لیں. اور اس کے پیچھے سب سے بڑا جو مشن لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہا وہ یہ تھا کہ ایک ایران اسلامی نظام تھا، ایک طالبان اسلامی نظام تھا. ایران بھی دنیا کو کھٹک رہا ہے کہ وہ بھی گر جائے، یہ بھی گر جائے. اس کو بھی سو کالڈ اسلامی اس سے سوچ سے جوڑا جا رہا تھا، بھائی چارہ، بردر ہوڈ، یہ وہ. تو کہتے ہیں ان کو آپس میں مرا دو. تو پاکستان نے بنایا تھا پاکستان سے ختم کرا دو، سمپل از دیٹ. تو یہ اسی کی مشن ہے. اور انڈیا کو اس کا دونوں اینگل سے فائدہ ہے. ایک سائڈ پہ امریکہ ہو گیا، ایک سائڈ پہ انڈیا اور اسرائیل نے جفا ڈال دی ہے طالبان کو، اور پش مار رہے ہیں کہ چلو بھائی. تو اب ان کا جو خواب ہے وہ میں آپ کو سنا دیتا ہوں کہ چلو یہ بھی سب ذہنوں کو پتا ہو. انڈیا کشمیر اور سندھ کو سوچتا ہے کہ یہ مجھے مل جائے. بلوچستان جو ہے وہ آپ کے انٹرنیشنل کھاتے میں چلا جائے، امریکہ اور اسرائیل کے. اور کے پی کے افغانیوں کو کہا ہے کہ طالبان کو بھی تمہارا حصہ تم لے لو. پنجاب رہ جائے پاکستان صرف اتنا. اور یہ ان کا اس وقت کا جو پلان ہے جس پہ یہ سارے عمل کر رہے ہیں. اور یہ مودی اور نیتن جو جفیاں ڈال رہے ہیں، میں نے بتایا تھا نا کہ یہ ان کی سڑک کا پلان ہے. تو اب وہ ڈھکے چھپے لفظوں میں انہوں نے کہا ہے کہ وہ اوپر سے آنا جو ہے وہ اتنا کارگر نہیں ہے. تو ہم یہ جو اکنامک کوریڈور بنانا چاہ رہے ہیں، انڈیا، مڈل ایسٹ، ای یو، یورپ، وہ اسی ذریعے سے. تو یہ بھی بس وہ گیا ہی ہے. دیکھیے گا ابھی اس کے ہائی چانسز رہیں گے کہ اب انڈیا بھی کبھی بھی اٹیک کر دے کوئی بہت بڑا، اور اس طریقے سے ہمیں ٹف ٹائم دے، دونوں سائڈوں سے انگیج کیا جائے. اور لیٹ سی چائنا کتنا انوالو ہوتا ہے اس میں. صرف لاجسٹک سپورٹ دے گا، چانسز تو یہی ہیں. فوج نہیں اتارے گا، چائنا بھی باقی مدد کرے گا رشیا. جتنی. ہاں جی، چائنا رشیا کو پاکستان سٹیبل چاہیے، کیونکہ چائنا کا سٹیک ہے، سی پیک ہے، گوادر ہے ڈائریکٹ، اس کو بھی یہی روڈ چاہیے تھی، لنک چاہیے تھا. رشیا کو بھی ایکسیس چاہیے گرم پانیوں کی. لیکن ٹوٹا ہوا پاکستان ان کے کسی کام کا نہیں ہے، چائنا رشیا کی. تو اس لیے چائنا رشیا کو سب سے زیادہ پاکستان اور افغانستان سٹیبل چاہیے. اور امریکہ کی ہسٹری ہے کہ اس نے ہر اس علاقے میں جنگ نافذ کر دی ہے جس علاقے میں چائنا نے انویسٹ کیا ہے، بے شک وہ برما ہو، نائجیریا ہو، دنیا کا کوئی بھی ملک ہو. تو اس لیے یہ تو بس آپ کو کب سے بتا رہا تھا کہ یہ تو اب ہونا ہی ہونا ہے. اس میں تیزیاں ہی آئیں گی دن بدن، ہر ڈے تعداد بڑھے گی، حملوں کی تعداد، دھماکوں کی تعداد، سب چیزیں ایکسلریٹ کر رہی ہیں. تو اچھا سر، ایک تو جو پاک فوج کے جوان سن رہے ہیں، ماہ مبارک ہے، 70 مرتبہ آیت الکرسی کا عمل شروع کریں، اور ساتھ ناد علی 41 دفعہ دن میں وہ حصہ بنا لیں، اور دعائے کعب کا عمل ہمارے ساتھ کر لیں، شروع کر دیں. ایک ٹائم میں بے شک دعا ریپیٹ کر لیا کریں جہاں بھی آپ لوگ چوکیوں پہ ہیں، کہیں بھی ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو محفوظ کرے گا. اور اللہ اکبر کہتے ہوئے شرمانا نہیں، گھبرانا نہیں. اللہ اکبر جب آپ کہتے ہیں تو جسم سے شیطان جو ہے نا وہ نکل جاتا ہے. اس کے اندر بہت کرزمہ ہے. تو کانفیڈنس سے گولی بعد میں چلے، اللہ اکبر پہلے کہا کریں. اللہ اکبر کے ساؤنڈ میں طاقت ہے کہ شیطان جسموں کو چھوڑ دیتا ہے. دیکھیں ماہ رمضان میں جو شیاطین قید ہونے کی بات ہے نا، وہ یوں نہیں ہے کہ ان کو کوئی سنگل لگ جاتے ہیں اور وہ سارے ایسے بندھے ہوئے ہوتے ہیں درختوں کے ساتھ، اور آپ ان کو دیکھ رہے ہوتے ہیں اور وہ آپ کو کچھ کر نہیں سکتے. وہ تھیوری یہ ہے. آپ کی اب تو ہم علاج بھی کر رہے ہیں، تو آپ کو میں کیا کہتا تو خون میں جو روایات ہے کہ شیطان کہاں دوڑتا ہے؟ خون میں. اچھا، اب آپ جب میڈیکل ابھی کبھی ٹیسٹ کرانے جائیں، بلڈ ٹیسٹ، تو وہ کیا کہتے ہوتے ہیں؟ کچھ کھا کے آئیے گا، کچھ لو کر کے، یا فاسٹنگ والا ٹیسٹ، بغیر فاسٹنگ والا. کیوں؟ کیونکہ جیسے ہی آپ کچھ کھاتے ہیں
تو خون میں کچھ جاتا ہے. جو آپ کھاتے ہیں اس کا اثر آپ کے خون میں جاتا ہے, وہ یا لو ہوتی ہے یا ہائی ہے, جو بھی کہانی ہے. اب ہوتا یہ ہے کہ جب آپ فاسٹنگ کرتے ہیں تو آپ کے خون کے اندر کچھ جاتا نہیں ہے, منہ تو بند گیا, کھا رہے نہیں, خون میں کیا جانا ہے. تو اب ہوتا یہ ہے کہ شیطان صرف یوں بندتا ہے کہ کیونکہ خون میں کچھ نہیں جا رہا تو شیطان ہی نہیں جسم میں آ رہا نا, جب تک آپ کی سینس جو ہے اس کی جرنل سینس ہے, اسپیسیفک سینس نہیں ہے. جرنلی کیونکہ خون میں کچھ نہیں جا رہا تو شیاطین ایکسیس نہیں کر رہے آپ کے بلڈ کو دوڑنے کو. لیکن اگر جناب آپ حرام کھا رہے ہیں اور آپ کی سحری بھی حرام ہے, آپ کی افطاری بھی حرام ہے, اور آپ نے ماشاءاللہ اتنا تن کے, اور وہ ویسے ہی پتہ نہیں کہاں کا پیسہ تھا, کدھر کا وہ تھا, حلال تھا حرام تھا, کون سی اس ذریعہ تھا, کس طرح کا تھا, وہ ایک علیحدہ کہانی ہے. تو وہ تو ایگزسٹ کرے گا نا بھائی, جیسے ہی کھایا خون میں تو جا ہی رہا. یا اتنا کھا لیا, ویسے ہی اتنا کھایا ہوا ہے کہ وہ ویسے ہی پھرتا رہتا ہے, ابھی وہ ٹینک اتنا بھرا ہوتا ہے کہ وہ چل ہی رہتا ہے. ابھی تو سو کے ہی اٹھتے ہیں تو افطاریاں ہو رہی ہوتی ہیں, تو وہ تو ٹینک میں خون میں تو سب کچھ جا ہی جا رہا ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم 8 پہرا روزہ رکھتے تھے, صحابہ کو منع کیا, میں رزق دیا جاتا ہوں تم نہ کرنا, سمجھ رہے ہیں. اور ویسے بھی اہل بیت کیا روٹین ہے یہ, جس کو آپ روزہ کہہ رہے ہیں, روٹین بات ہے کہ 2 دن میں 3 وقت کا کھانا, 2 دن میں 3 وقت کا کھانا, تو اتنا ہی گیپ بنتا ہے وہ. اس کے بعد جو طاقت ہے وہ فوڈ میں نہیں ہے. شیطان جسم سے نکل جائے, فوڈ بے شک نہ ہو, طاقت زیادہ ہوتی ہے. آپ نے سنا بھوکا شیر, وہ بھوکا کیا لڑتا ہے, بٹیرا شیر کہ شیر, لڑتا ہے, بھوکا شیر لڑتا ہے. پتہ نہیں بٹیرا لڑتا ہے کہ شیر لڑتا ہے, مجھے اب ایگزیکٹ ذہن میں نہیں آ رہا. اینی ہو, تو وہ آپ نے بھی دیکھا ہوگا کئی لوگ جب جیسی جو بہت زیادہ شدید النس میں ہے یا اس میں عام روٹین میں نہیں ایکٹیو ہوتے, روزے میں بڑے ایکٹیو ہوئے پھرتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ آپ کو پتہ ہے طاقت, آپ سمجھتے ہیں کہ یہ 2 کلو گوشت پیٹ میں اتاریں گے تو طاقت آئے گی, نہیں, اس طرح سے لیزی ہوتے ہیں. طاقت تو آتی تب ہے جب شیاطین نکل جائیں جسم سے, آپ طاقت میں. ایک مسلمان 10 کے برابر کہا گیا ہے. کیوں؟ کیونکہ وہ روحانی طور پہ طاقت ہے. یہ تو آپ اچھا پیراڈول اتنی سی کھاتے ہیں, اثر نہیں ہوتا. تو اگر حلال صحیح معنوں میں اتنا سا کھائیں گے, طاقت اس میں بھی بہت. یہ ہم نے پوری وہ بال بھرنے کا عہد کیا ہو. باہر کے لوگ بہت کم کھاتے ہیں, جو یو کے, یورپ یا امریکہ کے, وہ ایک سیریل بار لے کے, وہ جو ایک کافی کا کپ پی کے اگلے ہم سے زیادہ ایکٹیو پھر رہے ہوتے ہیں. یہ ہم 2 کلو مٹن پیٹ میں اتار کے بھی کہہ رہے ہوتے ہیں بس مزہ نہیں آ رہا, طاقت نہیں آ رہی. طاقت اس میں نہیں ہے, یہ غلط تھیوری ہے. طاقت ایبسنس آف ایول میں ہے. جتنا پیٹ بھریں گے اتنے تو شیطان جسم میں زیادہ آ گئے. کہاں کی فوڈ تھی, کیسی فوڈ تھی. تو یہ ہے بیسک تھیوری. یہ نہیں ہے کہ سنگل باندھ دیے جاتے ہیں, صرف جب تک آپ فاسٹنگ میں ہوتے ہیں تو خون میں شیطان نہیں جاتا, اس کو بند نہ کہا گیا.